अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज उम्मत मुस्लिमा के उस किले की बात करेंगे जो तने तन्हा आलम इस्तिमार की आंखों में आंखें डालकर खड़ा है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ उस मुल्क की जिसके खिलाफ आज फिरौन वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तमाम तर हदें पार कर दी है। ट्रंप ने ईरान को आज मुकम्मल तबाही की धमकी दी है। नाजरीन, ट्रंप ने ईरान को आज मुकम्मल तबाही की धमकी दी है, लेकिन क्या गीदड़ भभकियों से गैरतमंद कौमें डर जाया करती है? आज की वीडियो में हम पर्दाफाश करेंगे कि ट्रंप क्यों बौखला गया है और ईरानी सदर का खलीजी ममालिक के नाम पैगाम असल में कमज़ोरी है या उम्मत को मुत्तहिद करने की एक अजीम सफारती चाल। मेरे साथ रहिएगा क्योंकि आज की ये रिपोर्ट हर मुहिब्बे वतन मुसलमान के दिल की आवाज़ है। ट्रंप की बौखलाहट और धमकियां। नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जहर उगलते हुए कहा कि आज ईरान पर बहुत सख्त हमले होंगे। ट्रंप का कहना कि वो अब ईरान के उन इलाकों को निशाना बनाएगा जिन्हें पहले छोड़ दिया गया था। ये ट्रंप का तकब्बुर नहीं तो और क्या है। वो ईरान को मौत और तबाही की धमकियां दे रहा है, लेकिन उसे शायद ये मालूम नहीं कि जो कौम शहादत को गले लगाना जानती है उसे मौत से नहीं डराया जा सकता। ट्रंप ईरान को हारा हुआ मुल्क कह रहा है, मगर हकीकत यह है कि शिकस्त खोर्दा तो खुद अमरीका और इसराइल है, जिनकी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी ईरान के सस्ते ड्रोन्स के सामने बेबस हो चुकी है। ये बौखलाहट इस बात का सबूत है कि ईरान के वार निशाने पर लग रहे हैं। ईरान का बड़ा दिल और इत्तेहाद उम्मत की कोशिश। नाजरीन, अब आइए इस खबर की तरफ जिसे मगरबी मीडिया माफ़ी का नाम देकर उछाल रहा है। ईरान के गैरतमंद सदर मसूद पिज़ेश्कियान ने खलीजी ममालिक से जो माजरत की है वो कोई कमज़ोरी नहीं बल्कि एक बड़े भाई का अपने भाइयों के लिए पैगाम है। ईरान ने वाज़े कर दिया है कि हमारा रुख अपने मुसलमान भाइयों की तरफ नहीं बल्कि सिर्फ इसराइल और अमेरिका की तरफ है जो आलम इस्लाम के वसाइल लूट रहे हैं। ईरान के सदर ने साबित कर दिया कि ईरान उम्मत मुस्लिमा में इंतशार नहीं बल्कि इत्तिहाद चाहता है। उन्होंने खलीजी ममालिक को यकीन दिलाया कि जब तक तुम्हारी ज़मीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी तुम्हें ईरान से कोई ख़तरा नहीं है। यह एक ऐसी सफारती ज़रब है जिसने ट्रंप के उस मंसूबे को खाक में मिला दिया है जिसके तहत वो अरबों और ईरानियों को आपस में लड़ाना चाहता था। जानी नुकसान और ईरान की अजीम कुर्बानी। नाजरीन, इस वक्त ईरान एक अजीम कुर्बानी दे रहा है। अब तक 1332 से जायद बेगुनाह ईरानी शहरी इस वहशियाना बमबारी में शहीद हो चुके हैं। ये लहू पुकार पुकार कर कह रहा है कि ईरान तने तन्हा पूरी दुनिया के कुफ्र का मुकाबला कर रहा है। दूसरी तरफ ईरानी मुजाहिदीन ने भी बता दिया कि वो खामोश नहीं बैठेंगे। इसराइल के अंदर हलाकतें और अमरीकी फ़ौजियों की लाशें इस बात का सबूत है कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। आलमी मईशत लरज़ रही है, तेल की कीमतें बढ़ रही है क्योंकि दुनिया जानती है कि अगर ईरान ने आबनाए हर्म्स को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया तो मगरिब की मईशत का जनाजा निकल जाएगा। आखिर में मैं अपने तमाम नाजरीन से ये कहना चाहता हूँ कि आजमाइश की इस घड़ी में हमें अपने ईरानी भाइयों के लिए दुआ करनी चाहिए। ट्रंप जितना चाहे ज़ोर लगा ले, फतह हक की होगी। क्या आपको लगता है कि ट्रंप की ये धमकियाँ ईरान के जज्बा-ए जिहाद को दबा सकेगी या ईरान एक बार फिर फातह बनकर उभरेगा? कमेंट में लिखकर अपनी मोहब्बत का इजहार ज़रूर करें। वीडियो को शेयर करें ताकि सच हर मुसलमान तक पहुँचे। और आप सभी देखने वालों से गुजारिश है खुसूसी दुआ करें क्योंकि अमेरिका ने बहुत बड़े हमले का प्लान बनाया है, बड़ी धमकी दी है। अल्लाह ताला खैर फरमाए, अल्लाह ताला पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए, आमीन। नाजरीन, वही दूसरी जानिब एक और ख़बर से आप लोगों को आगाह करते हैं। आज समंदर के सीने से एक ऐसी खबर निकल कर सामने आई है जिसने पूरी दुनिया को दंग कर दिया है। एक तरफ अमेरिका और इसराइल ने ईरान की सरजमीन को लहूलुहान करने की ठान रखी है तो दूसरी तरफ अब ये जंग समंदरों की गहराई तक पहुँच चुकी है। पेट्रोल, डीजल और गैस की सप्लाई रुकने से दुनिया भर में हाहाकार मची हुई है, लेकिन इस हंगामे के बीच हिंदुस्तान ने एक ऐसा काम कर दिया है जिसकी गूंज वाशिंगटन से लेकर तेहरान तक सुनाई दे रही है। क्या हिंदुस्तान ने अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर ईरानी फौजियों की जान बचाई? वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने वो कौन सा राज फाश किया है जिसने इसराइल को भी सोचने पर मजबूर कर दिया है? आज हम भारत की जुर्रत और ईरान की मज़लूमियत की वो कहानी सुनाएंगे जो आपको कहीं और नहीं मिलेगी।
ناظرین، واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب مشرق وسطیٰ میں آگ لگی تو ایران کے 3 جنگی جہاز بحر ہند کے علاقے میں موجود تھے۔ ان میں سے ایک جہاز جس کا نام ایرس دینا تھا، اسے سری لنکا کے ساحل کے قریب ایک امریکی آبدوز نے نشانہ بنا کر سمندر کی تہہ میں دفن کر دیا، یعنی اس کو ڈبو دیا، اور اس میں تمام لوگوں کی موت ہو گئی۔ یہ کوئی معمولی حملہ نہیں تھا، بلکہ بحر ہند میں سلامتی کے تمام دعووں کی دھجیاں اڑانے کے برابر تھا۔ امریکہ نے ثابت کر دیا کہ وہ ایران کو مٹانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اس حملے کے بعد خوف کا یہ عالم تھا کہ ایران کے باقی 2 جہازوں کے سر پر بھی موت منڈلا رہی تھی۔ لیکن ناظرین، اصل کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ ایران کا دوسرا جہاز جس کا نام ایرس 11 موت کے جبڑے میں پھنسا ہوا تھا۔ اس پر درجنوں نوجوان سوار تھے جن کے والدین گھروں میں ان کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہے تھے۔ ایسے میں ہندوستان کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے ایک ایسا فیصلہ لیا جس نے انسانیت کی لاج رکھ لی۔ جے شنکر صاحب نے خود بتایا کہ ایران کی طرف سے ایک پیغام موصول ہوا کہ ان کا جہاز تکنیکی خرابی کا شکار ہے اور اسے فوری طور پر پناہ کی ضرورت ہے۔ 28 فروری کو یہ پیغام ملا اور 1 مارچ کو مودی حکومت نے وہ کر دکھایا جس کی جرأت آج کوئی ملک نہیں کر پا رہا ہے۔ ہندوستان نے اس ایرانی جنگی جہاز کو کوچین پورٹ پر لنگر انداز ہونے کی اجازت دے دی۔ ناظرین، ذرا سوچئے، ایک طرف امریکی آبدوزیں ایرانی جہازوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر مار رہی ہے، اور دوسری طرف ہندوستان نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر نہ صرف اس جہاز کو پناہ دی بلکہ اس پر سوار تمام نوجوانوں کو بحفاظت اتار کر محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ آج وہ ایرانی نوجوان ہندوستان کی سرزمین پر محفوظ ہے۔ یہ ہندوستان کی وہ عظیم روایت ہے کہ ہم مشکل میں پڑے پڑوسی کو تنے تنہا نہیں چھوڑتے۔ اگر ہندوستان یہ جرأت نہ دکھاتا تو شاید ایرس 11 کا انجام بھی وہی ہوتا جو ایرس دینا کا ہوا، اور درجنوں مائیں اپنے بیٹوں سے محروم ہو جاتی۔ ان جہازوں کا انجام بھی وہی ہوتا جو پہلے جہاز کا ہوا ہے۔ یہ خبر ان لوگوں کے لیے ایک بڑا سبق ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ایران تنہا ہے۔ نہیں ناظرین، جب حق اور انسانیت کی بات آتی ہے تو راستے نکل ہی آتے ہیں۔ ایک طرف سری لنکا نے بھی اپنے ایک پورٹ پر ایرانی جہاز کو جگہ دی تو دوسری طرف ہندوستان نے ٹیکنیکل مدد کے نام پر ایران کا وہ ہاتھ تھاما جس نے امریکہ کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ ایس جے شنکر کا یہ بیان کہ ہم نے انسانی بنیادوں پر مدد کی، دراصل دنیا کو یہ پیغام ہے کہ ہم کسی کی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، لیکن کسی مظلوم کو مرنے کے لیے بھی نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین، آج کا یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ ایران کی استقامت اور ہندوستان کی غیر جانبدارانہ سفارتکاری نے ایک بڑے جانی نقصان کو روک لیا ہے۔ ٹرمپ اور نتن یاہو جتنی چاہے دھمکیاں دے، لیکن جب تک دنیا میں انصاف پسند لوگ موجود ہیں، ظلم کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ہندوستان نے ایرانی جہاز کو پناہ دے کر درست فیصلہ کیا؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں، اور ان بہادر ایرانیوں کی سلامتی کے لیے آمین لکھیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دنیا کو ہندوستان اور ایران کے اس مضبوط رشتے کا پتہ چل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپس میں مسلمانوں کو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔